बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। आज दो चैप्टर्स पर बात करेंगे एफबीआर के टैक्स के हवाले से। पहला जो हिस्सा होगा हमारी वीडियो का वो होगा कि ओवरसीज पाकिस्तान में जब प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो उस प्रॉपर्टी पर क्या पाकिस्तानियों की तरह ही उनको टैक्स देना पड़ेगा या गवर्नमेंट ने एफबीआर ने उनको कोई सहूलत दी है। इस पर बात करेंगे वीडियो के पहले हिस्से में, और दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि ओवरसीज जब अपने बहन भाई दोस्त अहबाब अजीजों कारब को जब पाकिस्तान में पैसे भेजते हैं तो क्या तरीकेकार उनको अडॉप्ट करना चाहिए। बहुत से तरीके हैं। इलीगल तरीका एक हुंडी है, या कोई बंदा वहां से आ रहा है उसके हाथ पैसे भेज दिए। सही तरीकेकार क्या है जिससे कल को उनका जो दोस्त है, उनका जो भाई है, वालदैन है, वो एफआईए या कोई किसी भी किस्म की और एजेंसी की तरफ से सताए ना जाएं, क्योंकि बहुत कचहरी में रहते हुए बहुत से केसेस हमारे पास आते हैं। एफआईए की तरफ से कोई बंदे को नोटिस आ गया है, बंदा पकड़ा गया है, अकाउंट गलत इस्तेमाल हुआ। तो इन दो बातों पर आज की वीडियो मुश्तमिल होगी। पहले हिस्से में जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे कि एफबीआर के टैक्सेस में जब ओवरसीज पाकिस्तान में कोई प्रॉपर्टी खरीदता है तो उसको क्या क्या सहूलियात हैं। अगर देखा जाए तो कोई सहूलत भी एफबीआर ने इस बारे में नहीं दी। तकरीबन वही सलूक किया जाता है जो एक पाकिस्तानी के साथ सलूक किया जा रहा है, जुल्म किया जा रहा है। लेकिन उसमें बहुत से एक आपको मैं तरीकेकार बता देता हूं, वो इस्तेमाल करते हुए आप बहुत से कम लोगों को पता है इस बात का। अगर आप इस वीडियो को गौर से देखेंगे और जब आपने ओवरसीज खुद या उनका कोई नुमाइंदा पाकिस्तान में रजिस्ट्री करवानी चाहेगा तो वो इस सहूलत से फायदा उठा सकता है। अच्छा जी, टैक्स जो प्रॉपर्टी की खरीदारी की जाती है पाकिस्तान में, उसमें जब टैक्स कलेक्ट करता है एफबीआर तो फाइलर 3%, लेट फाइलर 6% और नॉन फाइलर 12% के हिसाब से पैसे जमा करवाते हैं। एफबीआर की साइट पे जहां पे हम वाचर बनाते हैं वहां पे कोई ऐसी विंडो, कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं दिया गया कि उसमें ओवरसीज के लिए अलहदा एक खाना हो कि ओवरसीज को टैक्स में ये राहत हासिल है। हालांकि गवर्नमेंट ने ऐलान किया है कि नाइकॉप कार्ड का जो मालिक है वो उसका फाइलर होना जरूरी नहीं है। अगर वो नॉन फाइलर भी है तो वो 3% ही टैक्स अदा करेगा। लेकिन चंद एक लोगों को इस बात का पता है। अच्छा, होता क्या है अब कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी है वो पाकिस्तान में जब कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं तो वो फाइलर होते हैं, बकायदा रिटर्न फाइल करते हैं, या जो फाइलर नहीं होना चाहते वो 12% के हिसाब से टैक्स एफबीआर का जो है वो पे करते हैं। अच्छा, अब करना क्या है, आपने जो वीडियो बनाने का मकसद था, जो समझाने का मकसद था कि जिस भी बंदे से आपने रजिस्ट्री करवानी है, अपना डॉक्यूमेंट रजिस्टर्ड करवाना है, तो फर्ज करें एक 10 मरले का प्लॉट खरीदा है, उसकी मालियत 1 करोड़ रुपया बनी है आपकी। तो 1 करोड़ पे जब 3% करवाएंगे तो 3 लाख रुपया बनेगा, और अगर लेट फाइलर है तो 6 लाख रुपया 6% के हिसाब से अदा करेगा, और अगर वो अपना नॉन फाइलर है तो 12 लाख रुपया अदा करेगा। अच्छा, करना अब आपने क्या है, इस वीडियो को अगर एक दफा समझ नहीं आई तो इसको रिवाइंड करके आपने देखना है कि उस करोड़ रुपए को, मालियत को आपने अपने वसीका नवीस को बताना है कि 10 लाख रुपए पे ले आए। करोड़ को 10 लाख पे, जब करोड़ को 10 लाख पे लाएंगे तो फिर 3 लाख ही उसका जो है वो बनेगी आपकी फाइलर के तौर पे। आपको फाइलर, क्योंकि नाइकॉप कार्ड का जो मालिक है वो फाइलर ही तस्वर होगा। तो दूसरे लफ्जों में कहें कि अपने वकील या वसीका नवीस को कहें जी हमें 3 लाख का आपने वाउचर बना के देना है, मालियत को जितना आप कम कर सकते हैं कम कर लें। अच्छा, अब सवाल आएगा जी सब रजिस्ट्रार ऑफिस इस पे इतराज करेगा, सब रजिस्ट्रार मुतलका तहसीलदार एतराज। कोई एतराज नहीं है। जब आप अपना नाइकॉप कार्ड साथ अटैच करेंगे तो फिर आपको ऑटोमेटिकली ही फाइलर तस्वर किया जाएगा। बहुत से लोग हैं पाकिस्तान में भी, पाकिस्तान से बाहर भी, जो एफबीआर के झंझटों में नहीं पड़ना चाहते, फाइलर नहीं होना चाहते। तो ओवरसीज के लिए ये एक सहूलत है जो कि एफबीआर की साइट पे मौजूद नहीं है।
لوگ اسی طرح ہی اوورسیز بھی لوٹے جا رہے ہیں جس طرح پاکستانیوں کو لوٹا جا رہا ہے. تو یہ بات یاد رکھنی ہے کہ آپ آٹومیٹکلی ہی فائلر تصور کیے جاتے ہیں جو نائکوب کارڈ کے مالک ہوتے ہیں، جو پاکستان سے باہر ہوتے ہیں، جو اوورسیز ہوتے ہیں. تو آپ نے فائلر ہوئے بغیر ہی 3% کے حساب سے اپنا ٹیکس جمع کروانا ہے. اب بات کرتے ہیں کہ جو پیسے باہر سے آتے ہیں عزیز و اقارب کو، ماں باپ کو، بہن بھائیوں کو، ایک تو اس کی لمٹ 50 لاکھ روپے تک ہے، ایک سال میں آپ 50 لاکھ روپیہ منگوا سکتے ہیں. اور دوسرا اوورسیز کے لیے سب سے ضروری جو بات یہ ہے کہ آپ نے ہنڈی کے ذریعے، اچھا بہت سے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ پیسے وہ وہاں پہ اپنے کسی دوست کو، کسی کو پیسے دیتے ہیں، جی پاکستان پیسے بھیجنے ہیں، اس کو بینک کے ذریعے ٹرانسفر کروا دیں. وہاں پہ تو وہ پاؤنڈ، ڈالر یا ریال کی شکل میں دیتے ہیں. اچھا جو بندہ وہاں پہ ہوتا ہے، اگر وہ بندہ ہنڈی میں انوالو ہو تو وہ کیا کرتا ہے کہ یہاں پہ اپنے کسی بندے کو کہہ دیتا ہے، یا انہوں نے ایجنٹ رکھے ہوتے ہیں، وہاں پہ پیسے وہ فارن کرنسی میں وصول کرتے ہیں اور آپ کو پاکستانی اکاؤنٹ سے وہ پیسے آپ کے بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر ہوتے ہیں، جو کہ بہت غلط بات ہے. اگر وہ اکاؤنٹ، جس اکاؤنٹ سے آپ کو ٹرانسفر ہوئے ہیں پیسے، منی لانڈرنگ میں پکڑا جائے، انلیگل کسی بھی کام میں پکڑا جائے، بلیک منی میں پکڑا جائے گا، تو پھر جتنا قانون اس پہ لاگو ہوگا، جس اکاؤنٹ میں اس سے پیسے گئے ہوں گے، وہ بھی اسی طرح ایف آئی اے کے یا کسی اور ایجنسی کے شکنجے میں آئیں گے. یہ اوورسیز بات یاد رکھیں، خود پیسے بھیجیں، اور وہاں سے جو بھی ٹرانسفر کرنے والا ادارہ ہے، بینک ہے، وہاں سے آپ نے جو وہاں کی مقامی کرنسی ہے جس میں آپ پیسے کما رہے ہیں، تنخواہ لے رہے ہیں، اس میں ڈالرز میں، ریال میں یا پاؤنڈ میں آپ نے وہ پیسے ٹرانسفر کرنے ہیں. وہ پاکستان آ کے پھر ملٹی پلائی ہو کے پاکستانی کرنسی میں آپ کے جو عزیز و اقارب ہیں ان کے اکاؤنٹ میں آئیں. ان کو فارن ریمیٹنس کہا جاتا ہے. اس کی کوئی پوچھ نہیں ہوتی 50 لاکھ روپے تک. اور جو یہاں پہ وصول کرنے والے ہیں وہ یہ بات یاد رکھیں کہ جب بھی آپ نے وہ پیسے نکلوانے ہیں، بینک سے تقاضا کریں کہ مجھے اس کا انکیشمنٹ سرٹیفکیٹ بھی بنا کے دیں، تاکہ ان کے پاس ایک رسید موجود رہے. اگر کوئی ایف بی آر اس سے پوچھ گچھ بعد میں کرے، یا انہوں نے سال کے بعد جو ریٹرن فائل کرنی ہے، اس صورت میں وہ رسید ساتھ دیں کہ یہ میرے وائٹ پیسے ہیں، یہ پیسے باہر سے آئے ہیں. بہت سے لوگ پیسے ایسے بھی بھیجتے ہیں، کوئی بندہ باہر سے ٹریول کر رہا ہے، اس کے ہاتھ پیسے بھیج دیے، تو اگر ان پیسوں سے کوئی چیز خریدی گئی ہے اور ایف بی آر کے نوٹس میں آ گئی ہے، تو جب اس کی منی ٹریل ہی نہیں ہوگی، وہ کسی کی پاکٹ میں پیسے آئے ہوں گے، تو اس میں بھی وہ پکڑا جائے گا. وہ ثابت ہی نہیں کر سکے گا کہ یہ پیسے باہر سے آئے ہیں. تو اوورسیز کے لیے یہ لازم ہے کہ تھرو پراپر چینل، جو طریقہ کار ہے، وہاں سے کوئی پیسے بھیجنے والی جو ایجنسی ہے یا کوئی بینک ہے، اس میں ڈالرز میں، پاؤنڈ میں اور ریال میں پیسے جمع کروائیں، جو پاکستان میں آ کے کنورٹ ہو پیسوں میں، اور ریمیٹنس کی صورت میں آپ کے جو والدین ہیں، بہن بھائی ہیں، ان کے اکاؤنٹ میں پیسے ہیں، تو کبھی بھی ان کو تنگی نہیں ہوگی. اگر وہ انلیگل طریقے کریں گے، تو جس طرح ایف پی آر نے آج کل شکنجہ تیز کیا ہوا ہے، لوگوں کے گرد کسا ہوا ہے، تو اس صورت میں پھر وہ ایف آئی اے کے کیسز بھی ان پہ بن سکتے ہیں، اور ان کو سزا بھی ہو سکتی ہے، اور جیل کی ہوا بھی کھانی پڑ سکتی ہے. تو ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. خدا حافظ.